यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत से हजरात ने मुझसे ये कहा है कि हज़रत वीडियो तो बहुत देखते हैं, लेकिन कोई ऐसा अमल बताइए कि जिससे कि हमारी मुफलिसी, हमारी तंगदस्ती जो है दूर होती हुई नज़र आए। हज़रत, हमारे पास पैसा नहीं है कि हम अपने बच्चों का भविष्य बदल सकें या उनको अच्छी तालीम दे सकें। मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे पैसों में बरकत नहीं है, पैसा पास रुकता नहीं है, और अगर पैसा भी है तो खर्च हो जाता है। यानी कि कोई ऐसा अमल बताइए कि जिससे कि हमारे पास बेतहाशा दौलत हो, क्योंकि आज का दौरे हाजिरा जो है वो पैसों का वक्त है। जिसके पास पैसा है उसकी ही वाह वाह हुआ करती है। तो ऐसा अमल बताइए। तो मैं उनके कहने के मुताबिक आपको एक ऐसा बाबरकत और बड़ा ही मुजर्रब अमल बताने जा रहा हूँ। ये अमल ऐसा अमल है कि अगर कोई मुफलिसी और तंगदस्ती के आलम में जी रहा है तो अल्लाह तबारक व ताला के रहमो करम से उसके घर में इतनी अतियाए रब्बानी अता की जाएगी कि उससे संभाली भी ना जाएगी। अगर वो हज़ारपति है तो लखपति हो जाएगा, और अगर वो लखपति है तो वो करोड़पति हो जाएगा। वरना मैं तो इतना कहूँगा कि इस अमल को अगर ज़िंदगी का मामूल बना लेता है कोई, तो अल्लाह तबारक व ताला के रहमो करम से इस अमल से आपकी नस्लों के गुजारे हो जाएंगे। नस्लिन बादा कुल्ली नस्ल, यानी कि आपके बाद आने वाली नस्लें जो हैं वो बैठकर खा सकती हैं। तो अमल आपको करना किस तरीके से है और अमल का तरीक़ाकार क्या है, जल्दी जल्दी वीडियो शुरू करते हैं। आप हजरात अगर मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, दोस्त अहबाब अजीज़ों अकारिब तक हर ज़रूरतमंद के पास इस वीडियो को शेयर करें। और वीडियो अच्छा लगे तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। बेल आइकन की घंटी का बटन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी नए नए अमलियात या वजीफ़ात की वीडियो हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो आइए बिना देरी किए हुए अमल शुरू करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीइना यौमल जज़ा। रज़ा रूहानी इलाज यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद सादिक रज़ा आपके कहने के मुताबिक बड़ा ही मुबारक और बड़ा ही बाबरकत अमल बताने जा रहा हूँ। इस अमल को एक काली बिल्ली पर सर अंजाम दिया जाएगा। किस तरीके से सर अंजाम देना है? आपको इस अमल को करने से पहले एक निहायत ही खूबसूरत जो काली बिल्ली है, जिसका एक रुआं तक बिल्कुल सफ़ेद ना हो, बिल्कुल सिया काली बिल्ली की आपको ज़रूरत पड़ेगी इस अमल के लिए। इस अमल को उस बिल्ली पर ही आपको आज़माना है, और इतना याद रखें, बिल्ले पर यह अमल नहीं कर सकते। बिल्ली पर ही आपको इस अमल को सर अंजाम देना है। शायद आपने पूरे YouTube पर ऐसा अमल नहीं देखा होगा। मैं आपको जो ये अमल बता रहा हूँ, ये अमल आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, ना ही आपने सुना होगा। तो आपको काली बिल्ली का इंतखाब करना है, जिसका एक रुआं तक सफ़ेद ना हो। उस काली बिल्ली को आपको ले आना है। उस काली बिल्ली को नहलाना है, धुलाना है, यानी कि उसको पाको साफ कर लेना है। पाको साफ करने के बाद जिस तरीके से औलो औलाद को आप पालते हो, इस तरीके से उस बिल्ली का आपको ख्याल रखना है।
اور اس بلی کے رہنے کی جگہ الگ انتخاب کر دے، یعنی کہ اس پر کوئی کسی جانور کا حملہ نہ ہو اور وہ محفوظ رہے، یعنی کہ گھر سے باہر اس کے رہنے کی جگہ انتخاب کر دے۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے، ہر روز کم از کم اس عمل کو آپ کو 40 دن کرنا ہے۔ اس بلی کو پاک و صاف کرنے کے بعد اتنی دوری پر، یعنی کہ 2 فٹ کی دوری پر اس بلی کو بٹھا دینا ہے، اور آپ کو اول آخر 3 مرتبہ با آواز بلند درود ابراہیمی پڑھنی ہے، جو آپ کو اسکرین پر دکھ رہی ہوگی۔ یہ درود ابراہیمی آپ کو پڑھ لینی ہے، ورنہ جو درود پاک آپ کو اچھی طرح یاد ہو وہ درود پاک آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، ہر روز 3 مرتبہ آپ کو سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرنی ہے با آواز بلند۔ علیحدہ کمرے کے اندر آپ اور بلی، باقی کوئی نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے، 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنے کے بعد پھر آپ کو درود پاک پڑھ لینا ہے، اور بلی کو واپس اس کی جگہ پر چھوڑ آنا، یعنی کہ جہاں اس کی رہائش کی جگہ ہے، اس کے رہنے کی جگہ ہے، جہاں اپنے رہنے کا انتظام اس کا کیا ہے، اس بلی کو وہاں پر رکھ دیں۔ اس طریقے سے آپ کو اس عمل کو 40 دن سر انجام دینا ہے۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے، جب آپ کی بلی حمل سے ہو جائے، جب آپ کی بلی حمل سے ہو جائے، یعنی کہ اس کے کوئی بچہ بچی ہونے کو ہے، حمل ٹھہر جائے، تو آپ کو اس کو نگرانی میں رکھنا ہے۔ یہ عمل آپ نے 40 دن مکمل کرنا ہے۔ اس کے بعد بلی کے حمل جب ٹھہر جائے تو آپ کو کڑی نظر رکھنی ہے، خواہ چاہے تو آپ اس میں بلی کی رہنے کی جگہ پر کیمرہ لگا دیں، یا کڑی نظر اس پر آپ کو رکھنی ہے۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے، جب بلی اپنے بچوں کو جنم دے، جب بلی اپنے بچوں کو جنم دے تو اس وقت آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ جب بچے کو وہ جنم دیتی ہے تو اس کے بعد جو کچھ ماہواری یا اس کے جال جو نکلتا ہے، اس کو خواتین حضرات بہت جانتی ہیں، کیونکہ جب ڈیلیوری ہوتی ہے تو بچے کے ساتھ کچھ ایسی گندگی، ایسی ناپاکی نکلتی ہے جس کو میں بیان نہیں کر سکتا۔ فاشارت الیہ، میں آپ کو اشارے کے اندر سمجھا رہا ہوں، کیونکہ جب ڈیلیوری ہوتی ہے تو کچھ خواتینوں کے نہیں، سب خواتینوں کے کچھ ناپاکیاں نکلتی ہے جس کو وہ پھینک دیا کرتی ہیں۔ تو اتنا یاد رکھے کہ وہ بلی کے جو ناپاکی نکلے گی، جس کو جال کہا کرتے ہیں، وہ بلی پھینکتی نہیں ہے بلکہ اس کو کھا جاتی ہے۔ تو آپ کو اتنا یاد رکھنا ہے کہ وہ بلی جب بچے کو جنم دے تو اس سے پہلے، اس گندگی کو کھانے سے پہلے آپ اس گندگی کو اٹھا لیں، بس اتنا آپ کو کام کرنا ہے۔ اب اس گندگی کو اٹھانے کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، اس گندگی کو اٹھانے کے بعد آپ کو اس گندگی کو اپنی گھر کی دہلیز پر، جو آپ کے گھر کی چوکھٹ ہے، اس دہلیز پر آپ کو دفنا دینی ہے، گاڑ دینا ہے۔ بس اتنا کرنے کے بعد اسی رات آپ کو، اگر بلی دن میں بچوں کو جنم دیتی ہے تو اسی رات کو آپ کو اس عمل کو پھر سے سر انجام دینا ہے۔ کرنا کیا ہے، آپ کو صرف اور صرف یہی درود پاک اول آخر 3 مرتبہ، اور آپ کو سورہ یاسین شریف صرف ایک دن اس عمل کو پھر انجام دینا ہے۔ 11 مرتبہ سورہ یاسین شریف آپ کو پڑھ لینی ہے، اور اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب اللہ تبارک و تعالی کے رحم و کرم سے
आपके घर में इतनी दौलत दस्तयाब होगी, इतना रुपया पैसा आएगा कि आपके दिन फिर जाएंगे। आपकी मुफलिसी, आपकी तंगदस्ती जो है रहमत बारी से दूर होती हुई नजर आएगी। क्योंकि एकदम अगर दूर होती है तो बहुत से हजरात ये समझते हैं कि कहीं से खजाना हासिल हो गया, इसीलिए जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। ये अमल ऐसा बाबरकत और बड़ा ही पावरफुल अमल है। धीरे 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 आपकी नस्लें दर नस्लें संवरती और सजती हुई चली जाएंगी। यानी कि आपके पास इतनी दौलत दस्तयाब होगी कि आपके खर्च करने पर भी आपसे खर्च नहीं हो पाएगी और आपकी नस्लों के गुजारे हो जाएंगे। आज के लिए इतना ही। मैं मोहम्मद सादिक रज़ा, दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।